अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जे हवाले सां, जेका डे बाय डे असांखे चेंज थींदी नज़र अचे थी। मुल्की सियासी पारो चई सघिजे थो त हिन वक़्तु उरूज ते आहे। जेकॾहिं ॻाल्हि कजे बिलावल भुट्टो ज़रदारी जी, अॼु जेका मीडिया कॉन्फ्रेंस थी आहे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणु आहे त वज़ीर आज़म जेका लैंग्वेज इस्तेमालु करे पियो, जेका ज़बान इस्तेमालु करे थो या गारियूं ॾिए थो, त हू बि इस्तेमालु करे सघे थो, पर हू ईअं न कंदो। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणु आहे त ख़ातून अवल जे हवाले सां हुन कॾहिं बि अहिड़ी का नाज़ेबा या गैर इख़लाक़ी ॻाल्हि न चई आहे। जहिड़े तरह जी ॿोली वज़ीर आज़म इस्तेमालु करे थो, इन तां साबित थिए थो त वज़ीर आज़म केतिरो पढ़ियल लिखियल या केतिरो प्रेशर में आहे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणु हो त आसिफा भुट्टो ते जेको हमिलो थियो उन जी बि जांच कराई वञे, या अॻूणे सदर आसिफ अली ज़रदारी खे जेका धमकियूं ॾिनियूं पियूं वञनि, इन जी बि जांच कराई वञे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पारां इहो मुतालबो कयो वियो त एजेंसियूं इन हवाले सां पंहिंजी जांच कनि। उन्हनि खे इन हवाले सां तमामु घणा तहफ़ुज़ात आहिनि। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं मुख़्तलिफ़ पार्टियुनि जे क़यादतनि जूं हिक ॿिए सां मुलाक़ातनि जो, मशवरनि जो, एलाज़नि जो सिलसिलो पिणु जारी आहे। अॼु जेकॾहिं ॻाल्हि कजे त MQM जे वफ़द पारां मौलाना फज़लुर रहमान सां मुलाक़ात कई वई आहे। उन खां पोइ MQM जे वफ़द पीपुल्स पार्टी जी क़यादत सां पिणु मुलाक़ात कई आहे। इन हवाले सां इहो बि ज़रियनि वटां मालूम थियो आहे त क़ौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट पारां स्पीकर खे 14 मार्च ते इजलास घुराइण जी तजवीज़ ॾिनी वई आहे। 3 ॾींहं बहस खां पोइ वोटिंग जी तजवीज़ पिणु ॾिनी वई आहे। बहरहाल हतमी फ़ैसिलो स्पीकर क़ौमी असेंबली कंदो। कोशिशि कंदासीं त हीअ जेका सूरत हाल डेवलप थी आहे सियासी, हिन वक़्तु वज़ीर आज़म जे ख़िलाफ़ बेतमादी रिथ पेश करण खां पोइ उन ते अॼोके प्रोग्राम जे हवाले सां गुफ़्तगू करे सघिजे। असांखे जंहिं महिमान जॉइन कयो हुनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीपुल्स पार्टी जा इंतहाई सीनियर अॻवान सेनेटर ताज हैदर साहब असां सां गॾु आहिनि। ताज साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। तार साहब, क्या कहेंगे इस वक्त अदम एतमाद के हवाले से जो सूरत हाल है? कल आपने देखा वज़ीर आज़म ने जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल की और जिस तरह के अलक़ाबात से नवाजा है मौलाना फजलुर रहमान को, साबिक़ सदर आसिफ ज़रदारी को, इवन शहबाज शरीफ को, तो आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन उन्होंने कोई नाज़ेबा इस तरह का अल्फाज तो इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन उन्होंने शदीद गुस्से का इजहार ज़रूर किया। उन्होंने कहा कि इस तरह के हमले वो भी कर सकते हैं, लेकिन वो इतनी हद तक गिरना नहीं चाहते। उन्होंने ये भी मुतालबा किया है कि उन पर जिस तरह का अटैक किया गया है उसकी जो है इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज के जरिए करवाई जाए। क्या कहेंगे आप? वो जिस शहीद माँ के साहबजादे हैं उनका ख़ास जोर था उनकी तरबियत के ऊपर जी। और मेरे ख्याल से चेयरमैन ये नहीं कर सकते कि वो एक बहुत ही संजीदा, बहुत ही खाकसार, बहुत ही पढ़े लिखे इंसान है। और बड़ी बात यह है कि जो तरबियत उनकी शहीद माँ ने की है वो ऐसा कभी नहीं करेंगे। ये तो घर की तरबियत पे होता है। अब मैं कुछ इसके आगे कहना नहीं चाहता कि किसकी क्या तरबियत हुई है, लेकिन जो भी जिस तरीके से इमरान साहब बात करते हैं खुद और जिस तरीके से उनके दोस्त उनकी नकल में करते हैं, वो ज़बान हमने कभी सुनी नहीं है पाकिस्तान के अंदर। ताज साहब, उन्होंने ये भी कहा कि बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि आसिफा भुट्टो ज़रदारी पे जिस तरह का हमला किया गया उसकी भी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, या साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी को जो धमकियां दी जा रही हैं वज़ीर आज़म की जानिब से, उस पर भी उन्होंने ख़ासे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। उन्होंने मुतालबा किया है एजेंसी से कि इस हवाले से उनके जो है वो इन्वेस्टिगेट किया जाए तमाम मामलात को। जी हाँ, वो बड़े दुख की बात है। आसिफा बीवी की चोट आई है, वो जाहिर है कि और जिस तरीके से वो ड्रोन आया है बिल्कुल सीधा उनकी तरफ, और यानी आखिर वक्त पे भी उसका रुख बदला जा सकता था। तो बड़े सख्त शुबहात इस बात के पैदा होते हैं कि कोई पैगाम दिया गया था कि ये भी किया जा सकता है आपके साथ। और मैं तो हमेशा उनकी सिक्योरिटी की तरफ से बड़ा फ़िक्रमंद रहता हूँ और दुआ करता रहता हूँ कि करबला के शहीदों के सदक़े में अल्लाह इनकी हिफाजत करे। और मेरे दोस्त नासिर हुसैन शाह ने कहा था कि नवासा निकला है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि नवासे के साथ नवासे की बहन भी है। तो ये हुसैनी घरानों का तरीक़ा है, जिस तरीके से ये बहन और भाई निकले हैं। और बस ये दुआ करता हूँ मैं कि ये अल्लाह इनकी हिफाजत करे बहन भाई की। ताज साहब, वज़ीर आज़म के कल के कराची दौरे के हवाले से क्या कहेंगे? 3.5 साल के बाद उनकी पहली दफ़ा बहादुराबाद आमद हुई
اور یقیناً ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے اپنے مطالبات رکھے گئے. بظاہر تو ایم کیو ایم کی قیادت نے یہی کہا کہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم سیاسی دفاتر کو کھولیں, ہمیں ضرورت نہیں, لیکن ان کا یہ مطالبہ تھا کہ ہم ان کو جو ہے سیاسی پولیٹیکل اسپیس دیا جائے. وزیر اعظم اپنی چند سیٹوں کو بچانے کے لیے, خود کو بچانے کے لیے, کیا اسی ایم کیو ایم پاکستان میں پھر سے جان نہیں ڈال رہے, کیونکہ حیدرآباد زونل آفس فوری طور پر کھولنے کی ہدایت دی گئی وزیر اعظم کی جانب سے؟ دیکھیے ایم کیو ایم تو حکومت میں بیٹھی ہے اس وقت, مرکزی حکومت کے اندر جی بیٹھی. تو اب اس وقت جو ہے اگر وہ واقعی وزیر اعظم سے مخلص ہیں تو اس وقت میں انہیں نئے مطالبات نہیں کرنے چاہیے, کیونکہ اگر دوستی ہے اور دوست پہ برا وقت ہے تو اس وقت نئے مطالبات ڈالنا اور زور ڈالنا جو ہے وہ مردانگی نہیں ہے. لیکن یہ کہ اب میں کہہ نہیں سکتا کہ کیوں ایم کیو ایم اس قسم کی باتیں کر رہی ہے. میرے خیال سے تو جو ایک پریشر جنریٹ ہوا ہے چیئرمین بلاول نے, جو ایک پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیا ہے, اور تمام ملک کے عوام جس طریقے سے ان مسائل پہ اٹھے ہیں ان کے ساتھ اور ساتھ دے رہے ہیں, اور یہ ابھی ابتدا ہے, یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. تو اس پہ ہر سیاسی جو شخصیت ہے اس کو اور ہر سیاسی جماعت کو سوچنا ہوگا کہ وہ ظلم کی طرف ہے یا انصاف کی طرف ہے. اور ہمیں امید ہے کہ ایم کیو ایم بھی فیصلہ اسی روشنی میں کرے گی کہ آپ کس کا ساتھ دے رہے ہیں, کیونکہ اس موقع پہ ایک پوری تقسیم ہے, سیاسی تقسیم, کہ بھئی آپ کیا ان لوگوں کی طرف ہیں جنہوں نے جمہوریت کو ختم کیا ہے, جنہوں نے کمزوروں کو, جنہوں نے محنت کشوں کو اس حال پہ پہنچا دیا ہے, یا ان کے ساتھ ہیں کہ جو ملک کی کشتی کو پار لگانا چاہتے ہیں. تو میرے خیال سے ایم کیو ایم اگر اس پس منظر میں فیصلہ کرے اور پھر کہے کہ ہاں ہم اس وجہ سے مخالفت کر رہے ہیں اس حکومت کی, یا ہم اس حکومت کے باہر آ رہے ہیں, بجائے اس کے کہ نئے مطالبات ڈال دیے جائیں اور فائدے اٹھائے جائیں, میرے خیال سے یہ رویہ درست نہیں. اچھا تاج صاحب, کیا کہیں گے اس وقت اتحادی جماعتیں بھی, ایم کیو ایم پاکستان تو بہرحال 3 مرتبہ برملا اس کا اظہار بھی کر چکی ہے ناراضگی کے, ان کے جو نقاط تھے, جو انہوں نے مطالبات رکھے تھے ڈے 1 سے, ابھی تک ان کے وہ پورے نہیں ہو سکے. اور جی ڈی اے سربراہ پیر صاحب پاگارا نے بھی ان سے ملاقات سے انکار کر دیا, جی ڈی اے کے باقی ارکان کی ملاقات ہو سکی. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اتحادیوں نے بھی تحفظات کا اظہار تو بارہا وہ کرتے رہے ہیں, لیکن انہوں نے بھی شاید برملا ناراضگی کا فیصلہ کر لیا ہے, یا پھر جو ملاقاتیں ہیں آج دیکھیں کہ ایم کیو ایم کے وفد نے مولانا صاحب سے ملاقات کی, پھر ایم کیو ایم کے وفد کی پیپلز پارٹی سے ملاقات ہوئی قیادت سے, تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اتحادی بھی کوئی اسٹینڈ اٹھانے کی پوزیشن میں ہے اس وقت؟ نہیں سمین, دیکھو یہ جو صورتحال ہے اس میں اس شخص کا مفاد, یہ اس کی بات نہیں ہے کہ کس پارٹی کا مفاد ہے یا کس شخص کا مفاد ہے, بلکہ عوامی مفاد دیکھنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں جی ڈی اے اور ایم کیو ایم دونوں حکومت میں تھیں, اور یہ سندھ کی نمائندگی کا دعویٰ کرتی ہیں, اور اس کیبنٹ میں بیٹھ کے جس طریقے سے آدم شماری کے اوپر فیصلہ ہوا ہے کہ وہی جو غلط طریقہ تھا اس کو پھر دہرایا جائے گا اور سندھ کی آبادی کو کم دکھایا جائے گا, یہ میرے خیال سے کافی ایسا ایشو ہے کہ جس کے اوپر ان دونوں جماعتوں کو حکومت کا ساتھ چھوڑ دینا چاہیے اگر ان کی بات نہیں سنی گئی ہے تو, یا پھر اگر یہ فیصلے میں شامل ہیں تو پھر وہ عوام کو جواب دیں. تاج صاحب, یہ جو ملاقاتیں ہیں ایم کیو ایم کے وفد کی, یہ تو خوشائن کہی جا سکتی ہیں, اپوزیشن کی جانب اتحادیوں کا بڑھنا کہا جا سکتا ہے اس وقت؟ جی ہاں, مطلب میں تو ہمیشہ ملاقاتوں کو ایک اچھی چیز سمجھتا ہوں, ایک تبادلہ خیال ہوتا ہے, لیکن اس کا اسکوپ عوام کے مسائل ہونے چاہیے. جی چیئرمین جس وقت نکلے اس اپنے عوامی مارچ کے اوپر, تو انہوں نے پہلے 38 مطالبے عوام کے رکھے سامنے, جی اور پوری فہرست, اور مجھے یہ عزت ملی کہ انگریزی سے اردو ترجمہ میں نے کیا ان کا. تو یہ 38 مطالبے جو ہیں عوام کے, یہ اہم ہیں, اور بات ان پہ ہونی چاہیے کہ بھئی یہ چیزیں ہوں کہ نہ ہوں, اور یہ کہ
ان مطالبوں کو پورا کرنے کے لیے، یا یہ آگے چل کے، کیونکہ پہلا جملہ اس میں یہی ہے کہ پارٹی اپنے اصولوں کے تحت یہ مطالبے کر رہی، تو لازمی طور پہ یہ ہمارے انتخابی منشور کی بھی بنیاد بنیں گے. تو بات اگر ان مطالبوں پہ ہو جی تو میرے خیال سے زیادہ بہتر ہے، اور جتنی بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں وہ بجائے اس کے کہ کتنے ووٹ ادھر آ گئے اور کتنے ووٹ ادھر آ گئے، وہ یہ ہو کہ ہاں ہم ان مطالبوں کے ساتھ ہیں، اور اگر آپ ان مطالبوں کے ساتھ ہیں تو پھر ہم اس حکومت سے چھٹکارا چاہتے ہیں. طاہر صاحب، عدم اعتماد کے حوالے سے کیا کہیے گا؟ اپوزیشن نے اپنی تیاری مکمل کر دی ہے، 172 سے ابو آ گئے ہیں، یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے. دوسری طرف حکومت کے بھی اپنی کوششیں جاری ہیں، تو اپوزیشن کتنی کانفیڈنٹ ہے اس حوالے سے؟ دیکھو سبین، عوام تو اپنا دے چکے ہیں فیصلہ کہ اس حکومت پہ انہیں اعتماد نہیں ہے. اب پارلیمنٹ کو یہ فیصلہ کرنا ہے، اور اگر اتنے لوگ ساتھ نہ ہوتے تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ اتنے سینئر جو ہمارے لیڈر ہیں وہ عدم اعتماد کی تحریک داخل کرتے. تو یہ اب ظاہر ہے کہ اس بات چیت میں شریک نہیں تھا کہ جو پارٹیوں کے درمیان ہو رہی تھی، لیکن رابطے کر کے اور کسی مستحکم گارنٹی کے بعد انہوں نے پھر یہ دیا ہوگا عدم اعتماد کا، نہیں تو وہ یہ نہیں دیتے. ٹھیک. طاہر صاحب، یہ کہیے گا کہ حکومتی وزراء کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے وزراء یا ان کے جو رکن ہیں وہ اپوزیشن کی جماعتوں کو ووٹ نہیں کر سکتے، تو آپ کیا کہیں گے؟ کیا اسپیکر کسی بھی رکن کو ووٹ دینے سے روک سکتا ہے؟ آئینی حوالے سے بتائیے گا کہ کیا اسپیکر کو اس بات کے اختیارات ہیں نہیں، کہ اگر اسپیکر ووٹ دیا جاتا ہے تو وہ کسی کی رکنیت معطل بھی کر سکتا ہے؟ نہیں، وہ رکنیت ووٹ دینے کے بعد معطل ہوگی نا. یعنی میں خود یہ 63A کی وجہ سے بہت سے لوگ رکے رہے، جی کیونکہ آپ اگر پارٹی کے فیصلے کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو پھر آپ کی رکنیت معطل کی جا سکتی ہے، لیکن اس کا ایک پروسیجر ہے پورا کہ آپ ان کو شو کاز دیا جاتا ہے، پھر وہ شو کاز کا جواب دیتے ہیں. جواب کے بعد پھر وہ پارٹی کا جو سربراہ ہے وہ اس جواب سے مطمئن نہیں ہو کہ اسپیکر کو لکھتا ہے، پھر اسپیکر جو ہیں وہ آگے الیکشن کمیشن کو بھیجتے ہیں ڈی نوٹیفائی. لیکن جو ووٹنگ ہے وہ تو ہو چکی ہوتی ہے. اس کے لیے بھی باقاعدہ پھر ریفرنس الیکشن کمیشن بھجوایا جاتا ہے؟ وہ تمام کا تمام اسپیکر صاحب جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو لکھتے ہیں کہ جناب جی یہ مجھے اس پارٹی کے سربراہ نے بھیجا ہے، تو وہ ادھر لے جائے اور پھر الیکشن کمیشن ڈی نوٹیفائی کرتا ہے. لیکن اگر مطالبہ ہی ہمارا یہ ہے کہ نئے الیکشن کرائے جائیں تو پھر تو کسی بھی ممبر کو اس چیز کی کیا پرواہ ہے کہ وہ ممبر رہتا ہے یا نہیں رہتا، کیونکہ نئے الیکشن اگر عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے اور نئے الیکشنز کرائے جاتے ہیں تو پھر وہ ممبر پھر سے الیکشن لڑ سکتا ہے. اگر عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے، طاہر صاحب آپ نے فرمایا، لیکن اگر نہیں ہوتی تو وزیر اعظم نے کیا کہا ہے یہ بھی یقیناً آپ کو پتا ہوگا. وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ پھر میں ان کو نہیں چھوڑوں گا، 2028 تک ان کو ایسا سبق دوں گا، یہ اپوزیشن کی آخری واردات ہوگی. اس کے لیے نہیں کوئی خیر، حکمت وہ عملی ہے اپوزیشن کے پاس؟ کہنے تو کچھ بھی کہا جاتا ہے. ہم پنجابی فلمیں دیکھتے رہے، وہاں اس کو کیا کہتے ہیں، پنجابی زبان میں بڑھ کے مارنا کہتے ہیں. لیکن آپ سوچئے اگر یہ کامیاب نہیں ہوتا، وزیر اعظم صاحب ان منحرف لوگوں کو نکال دیتے ہیں پارٹی سے، تو ان سیٹوں پہ پھر سے الیکشن ہوگا، جی اور سیٹوں پہ جب پھر سے الیکشن ہوگا تو نتیجہ ہر ایک کے سامنے ہے، کیونکہ اب تک جن سیٹوں پہ بھی الیکشن ہوا ہے اس میں تحریک انصاف آ رہی ہے، تو شاید وہ اس قسم کا رسک نہ لیں کہ ان لوگوں کو وہاں سے نکالیں اور ڈیسیٹ کریں. ٹھیک. اچھا طاہر صاحب، پرویز الہی کے آپشن پہ بھی غور کیا جا رہا ہے کہ اگر مائنس بوزدار ہوتا ہے، پرویز الہی آتا ہے تو پھر صورتحال کیا ہوتی ہے؟ کیونکہ پنجاب میں بھی وزیر اعلیٰ کی جو کرسی ہے وہ بڑی خطرے میں نظر آ رہی ہے. اگر پرویز الہی کے حوالے سے جو بزدار صاحب نے بھی حمایت کی کہ علیم خان نہیں، تو پرویز الہی زیادہ ان کے لیے بہتر آپشن رہے گا. علیم خان اور ترین گروپ کی جو مشاورت ہے اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ اگر پرویز الہی کو نومینیٹ کیا جاتا ہے تو پھر پنجاب میں صورتحال کیا ہو سکتی ہے؟
دیکھیے ہمارا تو ایک ہی مقصد ہے کہ صاف ستھرے انتخابات ہوں پھر سے، اور اس میں جو بھی جیت کے آئے وہ آگے آ جائے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اگر ہمیں کچھ کنسیشنز دینے پڑتے ہیں، یعنی جیسے ہم نے کہا کہ جی ٹھیک ہے شہباز شریف صاحب جو ہیں قائد حزب اختلاف ہیں، وہ جی وزیر اعظم بن جائیں، ہم اس میں کینڈیڈیٹ نہیں ہیں۔ ٹھیک اسی طریقے سے یہ بات آئی کہ جی پرویز الہی صاحب کو بنا دیا جائے، قاف لیگ ہمارے ساتھ آتی ہے، تو ہم نے کہا جی ٹھیک ہے بنا دیا جائے، ٹھیک لیکن مقصد یہی ہے کہ پھر یہ ہم جلد از جلد انتخابی جو قوانین ہیں ان میں ترامیم مناسب کر کے اور صاف شفاف انتخابات اس ملک کے اندر کرائیں۔ طاہر صاحب، اپوزیشن کی جانب سے اسٹارٹ میں کہا گیا تھا کہ ہم اتحادیوں پر اتنا ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں، جس طرح سے چودھری شجاعت نے ملاقات کی اور فضل الرحمان صاحب سے اور ان کو کہا تو مولانا صاحب نے ان کو جواب دیا کہ زرداری صاحب نے کہ اب ہم نے اپنی حکمت عملی چینج کر لی ہے، آپ نے بہت لیٹ کر دیا جواب دینے میں۔ تو کیا اپوزیشن کا زیادہ جو ڈیپینڈ ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر جو ناراض اراکین ہیں ان پہ رہا ہے؟ اگر ان پہ رہا ہے تو ابھی جو ہے حکومت بھی اپنی جو ہے وہ تدبیر بنا رہی ہے اور ناراض ارکان کو اعتماد میں لینے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، جس میں اہم رول علیم اور ترین گروپ بھی ادا کر سکتا ہے۔ اپوزیشن کی اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ کیونکہ آپ کے آلریڈی اتنے نمبرز کمپلیٹ نہیں ہیں، اگر ناراض اراکین اگر الگ ہو جاتے ہیں تو پھر اپوزیشن کے پاس کتنے نمبر رہ جاتے ہیں؟ نہیں، اگر ناراض اراکین جو ہیں وہ وزیر اعظم کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو وزیر اعظم 172 ووٹ نہیں لے سکیں گے، کیونکہ 7 ممبر اگر الگ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ صورتحال بدل جاتی ہے۔ تو یہ تو صورتحال ہے اگر آپ نمبرز کی بات کر رہے ہیں، لیکن جو پھر میں ایک دفعہ دہراؤں گا کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ملک میں صاف شفاف انتخابات ہوں، اور پچھلی دفعہ جو دھاندلی ہوئی تھی اس سے جو الیکٹ ہوئی ہے گورنمنٹ اس کو ہٹایا جائے۔ طاہر صاحب، آخری اور سوال آپ سے۔ ہماری اپیل جی جی کسی پلیز۔ خاص ممبر سے نہیں ہے، ہماری اپیل پارلیمنٹ کے ہر ممبر سے ہے۔ ہماری جو آفر ہے وہ عمران خان صاحب کو بھی ہے۔ آپ کو یاد ہو کہ دن میں جتنی بھی تقریریں کرتے تھے چیئرمین بلاول، وہ ان کو یہی کہتے تھے کہ آپ قومی اسمبلی کو توڑیں اور ملک میں تاکہ نئے انتخابات ہو سکیں۔ ٹھیک تو ہم تو ان سے بھی کے بارے میں بھی یہ کہتے تھے کہ اللہ اگر انہیں نیکی دے اور وہ ملک کی یہ خدمت کریں۔ کوئی بھی شخص اتنی جب بجائے اس کے کہ بھاگ دوڑ کریں اور اس کو سے سودا کریں اس سے سودا کریں، بجائے اس کے ایک سیدھا سا رستہ ہے، سیدھا سا سلوشن ہے کہ کہیں کہ جناب ملک میں صورتحال خراب ہو رہی ہے، بہت بڑا احتجاج ہے، اور اس کا واحد حل یہ ہے کہ ملک کے اندر نئے انتخابات کرائے جائیں، اور اس لیے میں اسمبلی توڑ دوں۔ تو یہ ایک آسان سا حل ہے جو کہ بار بار چیئرمین بلاول ان کو دیتے رہے ہیں۔ اب وہ اگر نہیں اس بات کو سن رہے اور ہر قسم کی بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے، میرے خیال سے انہیں استعفیٰ دے کے اور اپنی انتخابی مہم چلانی چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ اس قسم کی اس کے دروازے پہ جا رہے ہیں اس کے دروازے پہ جا رہے ہیں، آفرز کر رہے ہیں لوگوں کو۔ یہ مناسب نہیں ہے۔ طاہر صاحب، آخری سوال آپ سے امپائر کے حوالے سے۔ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس وقت تک امپائر جو ہمیں نیوٹرل نظر آ رہے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ پتہ نہیں، میں کچھ کہہ نہیں سکتا، اور ضمنی انتخابات میں تو وہ نیوٹرل رہے ہیں، لیکن اس میں مسلم لیگ قاف کا ایک بیان جو ہے وہ کافی معنی خیز ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو ریاست کہے گی وہ ہم کریں گے۔ تو اگر وہ نہیں آ رہے اپوزیشن کے ساتھ تو شاید ریاست انہیں روک رہی ہو، تو یہ چیز بھی واضح ہو جانی چاہیے۔ اور میں تو بالکل یہی کہتا ہوں کہ بھائی جو بھی آ رہا ہے وہ کھل کے اعلان کرے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ آخر کتنا وقت لگتا ہے آپ کو فیصلہ کرنے میں؟ اور مجھے امید ہے کہ یہ جو بھی آ رہے ہیں تحریک عدم اعتماد کے حق میں، وہ کھل کے اعلان کریں کہ جی ہم عدم اعتماد کر رہے ہیں۔ ٹھیک، بہت شکریہ طاہر صاحب، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا۔
नाज़रीन, पीपल्स पार्टी सां तालुक़ रखंदड़ सेनेटर ताजदर सां गॾु हुनजो चवणु हो त अपोज़िशन खे केतिरो वक़्तु जेको हुकूमत जी इत्तेहादनि खे केतिरो वक़्तु लॻी सघे थो फ़ैसिलो वठण में, इहो सभिनी खे ख़बर आहे। थी सघे थो त उन्हनि खे केरु रोकींदो हुजे। ताज साहिब जो चवणु हो त बहरहाल बेइतमादी रिथ जे हवाले सां तमामु घणो पुरुमीद आहिनि, कॉन्फिडेंट आहिनि। उन्हनि जो हिकिड़ो ई मुतालबो आहे त फौरी तौर जेकनि से आम चूंडूं कराई वञनि, जेके शफ़ाफ़ तरीक़े सां कराई वञनि, पोइ आवाम जंहिंखे वोट ॾे उहो चूंडिजी अची पंहिंजी हुकूमत ठाहे। प्रोग्राम जे सिलसिले खे जारी रखंदासीं। वक़्तु थियो आहे मुख़्तसिर वक़फ़े जो, वठूं था वक़फ़ो। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधाईंदासीं, ॻाल्हि कंदासीं हिन वक़्तु जेका सियासी सूरत हाल आहे जिते अपोज़िशन बेतमादी जी रिथ जमा कराए छॾी आहे वज़ीर आज़म ख़िलाफ़, त उते हुकूमत पिणु पूरो ज़ोर हणी रही आहे पंहिंजे हुकूमत खे बचाइण जे हवाले सां। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे जॉइन कयो आहे नून लीग सां तालुक़ रखंदड़ सीनियर सियासी अगवान सिद्दीकुल फारूक साहब। सिद्दीकुल फारूक साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया। सिद्दीकुल फारूक साहब, बहुत शुक्रिया। सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या कहेंगे इस वक्त मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है, जो माहौल गर्म है, हम देख रहे हैं कि एक जमात की दूसरी जमात से मुलाकातें जारी हैं, MQM पाकिस्तान भी एक्टिव हो चुकी है, GDA भी अपना रोल अदा करने के लिए जो है वो पर तोल रही है, वज़ीर आज़म ने कराची का दौरा कर दिया, मौलाना साहब खासे एक्टिव नजर आ रहे हैं, नून लीग की भी मुलाकातें जारी हैं, क्या नतीजा सामने आ सकता है? ये मुलाकातें जिनका आपने जिक्र किया है, जाहिर है कि मुलाकातें हो रही हैं, लेकिन पंजाब में PTI के अंदर कई ग्रुप बन गए हैं, खैबर पख्तूनख्वा में ग्रुप बन गया है, सिंध में ग्रुप सामने आ गया है, और बाप पार्टी ने इमरान खान से मिलने से इनकार कर दिया है, पीर फगाड़ा ने इनकार कर दिया है। इधर हमने पंजाब का मैं जिक्र कर चुका हूँ। तो असल मामला तो खुद PTI को वो जो एक है ना कि इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, तो अपने अंदर उनका मसला है, और उसकी बड़ी वजह इमरान खान की जो है वो बदअखलाकियाँ, लोगों को जलील समझना, और सियासी मैदान में ये है कि अब अवाम की सूरत जो है हालत उसको बहुत ख़राब कर दिया है, महंगाई ने, बेरोजगारी ने, पूरी गवर्नेंस में स्ट्रीट क्राइम बढ़ गया है, और आप देखें कि खारजा महाज से भी इमरान खान ने पाकिस्तान को तनहा कर दिया है। ये वो सारी सूरत हाल है जिसमें PTI के अंदर जो लोग बैठे हैं वो समझते हैं कि आइंदा इलेक्शनों में उनका कोई मुस्तकबिल नहीं, इसलिए वो इमरान खान को छोड़ रहे हैं, और अदम एतमाद की जो तहरीक अपोजिशन लेके आई है, मैं समझता हूँ नहायत दानिशमंदी से ठीक वक्त पर लेके आई है, और उसे इंशाअल्लाह अज़ीज़ कामयाब होना है। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपने इत्तेहादियों की बात की, MQM पाकिस्तान की जानिब से भी कोई मुस्बत जवाब नहीं दिया गया वज़ीर आज़म को। उन्होंने वज़ीर आज़म ने जबकि शाह महमूद कुरैशी ने जी उन्होंने किसी ने काफ लीग जो है वो देख लें कि उनके चौधरी शुजात साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब से मिले हैं, जी बिल्कुल, वो आसिफ अली जरदारी साहब से मिले हैं, और उसकी उन मुलाकातों के बाद जो बातें सामने आ रही हैं वो भी इमरान खान के लिए कोई हौसला अफजा तो नहीं। सिद्दीकुल फारूक साहब, आप समझते हैं कि इत्तेहादी, कुछ देर पहले मेरी ताज अजहर साहब से भी इसी वाले से गुफ्तगू हुई थी, तो इत्तेहादी फैसला लेने में इतनी देर क्यों कर रहे हैं, जबकि कई दफ़ा काफ लीग के वफद से मुलाकात हो चुकी है, लेकिन उन्होंने कोई मुस्बत जो है वो जवाब अपोजिशन को भी नहीं दिया था। अगर वो अपोजिशन को कोई हाँ का जवाब नहीं दे रहे तो इनकार उन्होंने वजीर आजम को भी अभी तक नहीं किया, तो अब इत्तेहादी कोई फैसला लेने की पोजीशन में क्यों नहीं नजर आ रहे? जी जी जी, मैं ये समझता हूँ कि इत्तेहादी ज्यादा वक्त अब नहीं लगाएंगे हतमी फैसला करने में, क्योंकि अब ये बात सामने आती जा रही है कि इमरान खान साहब के हाथ से गेम निकल चुकी है, अब खेल जो है वो अपोजिशन के हाथों में आ चुका है, और अदम एतमाद इंशाल्लाह कामयाब होगी यकीनन। तो इत्तेहादी भी अगले थोड़े दिनों में हतमी फैसला कर लेंगे इंशाल्लाह। सिद्दीकुल फारूक साहब, तरीन ग्रुप अलीम खान, तरीन ग्रुप की शमूलियत जो अलीम खान की है, तरीन ग्रुप के हवाले से अगर उनकी एंट्री हो जाती है सारे मामले में, तो फिर सूरत हाल को कैसे देखते हैं आप? जी, अगर तरीन ग्रुप और अलीम और ये सारे और भी एक ग्रुप आ गया है,
अगर एक आध साहब जो हैं तरीन ग्रुप के, उन्होंने कहा है कि मैं पंजाब में वज़ीर आज़म साथ दूंगा, लेकिन उनकी बहुत बड़ी मेजॉरिटी है और मजीद लोग उनके साथ राब्ता करके उसमें शामिल होने के लिए तैयार हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि तरीन और अलीम ग्रुप जो है उनकी काफी ताकत बन गई है और वो भी पीटीआई के लिए पंजाब में ऐसा खतरा है कि उससे इनका मौजूदा वजीर आला बुज़दार साहब का बचना मुझे तो कम अज कम जितना मेरा सियासी तजुर्बा है मुश्किल नजर आता है। बुज़दार साहब नहीं बचेंगे और वजीर आला कौन आता है ये अभी ऑप्शन ओपन है, क्योंकि अगर मुस्लिम लीग नून किसी ग्रुप का साथ नहीं देती और कोई ग्रुप इतना बड़ा मुस्लिम लीग नून और ये सब हम इकट्ठे नहीं होते तो फिर कामयाबी नहीं हो सकती। और उसमें कई नाम आ रहे हैं वज़राए आला के, तो हतमी फैसला बैठ कर लिया जाएगा, लेकिन गेम जो समझ में आती है वो पंजाब में भी इमरान खान के हाथ से निकल चुकी है। अच्छा सिद्दीक उल फारूक साहब, पंजाब बड़ा अहम मरकज रहा है, नून लीग की भी बहुत ज्यादा वहां पे स्ट्रेंथ है, माइनस बुज़दार अगर हो जाता है जिस पर खुद पीटीआई के नाराज अरकान को भी बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनका भी यही था कि बुज़दार की कारकर्दगी से वो मुतमईन नहीं है, किसी से मिलते नहीं है, किसी को लिफ्ट नहीं कराते, तो अगर माइनस बुज़दार वज़ीर आज़म को हिकमत अमली बना लेते हैं, जैसा कि ज़राए कह रहे हैं कि इस पर बड़ा गौर भी किया जा रहा है, मुशावरत की जा रही है, तो क्या सूरत हाल तब्दील हो सकती है या नाराज अरकान की फिर पंजाब में वज़ीर आज़म को सपोर्ट मिल सकती है इस सूरत हाल में? जी, पहली बात तो यह है कि बुज़दार साहब में मिलने मिलाने काम करने की बात करने की सलाहियतें हैं ही नहीं जी। वो तो ऐसे ही है जैसे एक बुत बिठा दिया हो। अब दौरे जो है वो इमरान खान के हाथ में, इमरान खान बजाते खुद किसी से मिलना पसंद नहीं करते। तो ये जो आप फरमा रही हैं कि अगर माइनस बुज़दार कोई पीटीआई के अंदर ही अरेंजमेंट हो जाए तो माइनस बुज़दार क्या अरेंजमेंट होगा? क्या इमरान खान साहब ने तो सिद्दीक उल फारूक साहब, तरीन ग्रुप का भी तो मुतालबा, तरीन ग्रुप जी प्लीज ऐलान कर दिया है कि माइनस बुज़दार कुछ नहीं होगा, बुज़दार ही रहेगा। मैं रहूं ना रहूं, उन्होंने कहा बुज़दार तो रहेगा, इसलिए मेरा ख्याल है बुज़दार के मामले में वो कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन सिद्दीक उल फारूक साहब, जहां पे उनको अपनी शिकस्त नजर आएगी वहां पर वो बुज़दार की कुर्बानी दे सकते हैं, क्योंकि तरीन ग्रुप के काफी सारे बात तो मुतालबात में एक मुतालबा बुज़दार का भी तो है। जी, तो फिर जब ये उन्होंने फैसला कर लिया ना जी और बुज़दार की जगह दूसरा वज़ीर आ गया तो उस वक्त फिर हम भी करेंगे, अभी तो ऐसी सूरत को नजर नहीं आ रही। सिद्दीक उल फारूक साहब, आखिरी सवाल आपसे, बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनका कहना था कि जिस तरह की लैंग्वेज उन्होंने वजीर आजम ने कल इस्तेमाल की है साबिक सदर आसिफ जरदारी के हवाले से, मौलाना साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि उनको हिस्ट्री का कुछ पता नहीं है, मौलाना साहब को किन अलकाबात से नवाजा गया, शहबाज शरीफ के हवाले से उनका कहना था, तो उस पर आप क्या कहेंगे? वजीर आजम की जो वर्ड्स थे वो बड़े गैर अखलाकी, गैर पार्लियामानी कहे जा सकते हैं। बिल्कुल देखिए जी, सदर मुमलिकत के बाद वजीर आजम जो है वो रियासत का यानी पाकिस्तान का सबसे बड़ा और मुअज़्ज़ज़ ओहदेदार होता है, जिसको कौमी असम्बली में, पार्लियामेंट में मेजॉरिटी हासिल होती है और उसका अखलाक आला होना चाहिए। इमरान खान साहब ने जो जुबान इस्तेमाल की है, माजरत से ये तो कोई गुंडा गली मोहल्ले का गुंडा इस जुबान में बात करता है, कोई मुअज़्ज़ज़ आदमी तो नहीं इस्तेमाल करता। तो इसी वजह से पूरे मुल्क में उसकी मजम्मत हो रही है और उनको जो किसी बादल नाखास्ता ना चाहते हुए भी कुछ लोग उन्हें सपोर्ट कर रहे थे, अब वो भी पीछे हट गए। उन्होंने कहा कि हम ऐसे बंदे को सपोर्ट नहीं कर सकते जिसकी जुबान इस तरह की हो जैसे कोई बदमाश हो। बहुत शुक्रिया सिद्दीक उल फारूक साहब, आपने अपना मौक़िफ़ देने के लिए प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, नून लीग सां तालुक़ रखंदड़ सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीक उल फारूक साहब असां सां गॾु, हुनजो चवणु हो त वज़ीर आज़म जंहिं तरह जी ॿोली इस्तेमालु करे थो, वज़ीर आज़म खे इन तरह जी ॿोली इस्तेमालु न करणु घुरिजे। बुज़दार जी कारकर्दगी जे हवाले सां हुनजो चवणु हो त उस्मान बुज़दार खे सियासी मामलनि जी सम्झ आहे ई न, त हुनजी कारकर्दगी त वञी सवालिया निशान बणिजे थी। सिद्दीक उल फारूक जो इहो बि चवणु हो त मुलाक़ातनि जो सिलसिलो जारी आहे ऐं हुननि खे यकीन आहे त इत्तेहादियुनि जे लाइ बि वक़्तु अची वियो आहे त हू जल्दी को फ़ैसिलो वठी सघनि। अदम एतमाद जे हवाले सां हुनजो चवणु हो त वज़ीर आज़म जे ख़िलाफ़ जेका बेतमादी रिथ आहे उहा 100% कामयाब थींदी। इन हवाले सां हू तमामु घणो कॉन्फिडेंट नज़र अचनि था। अॼोके हॉट इशू प्रोग्राम में पिणु एतिरो ई। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।